मालिक कहेगा कज़ब्त, तू झूठ बोलता है, तूने जंग इसलिए लड़ी, तूने मार के इसलिए लड़े, युक़ालु लक जरी, तेरे चर्चे हो जाएं, तेरे मुजल्ले छप जाएं, तेरी वसीयतें आम हो जाएं, तेरे नाम के साथ लिख दिया जाए लड़ते लड़ते 72 फौजियों को मार के मरा है। चर्चे आम, तस्करे आम, रोड ब्लॉक करके तेरे जनाजे पढ़ाए जाएं, स्टेडियम के अंदर जनाजे हो, 10-10 हजार का मजमा हो, मुजल्ले छपे, वसीयतें छपे, चर्चा आम हो। फकत कीला इज़हबू बिही इलन नार, इसका तज़किरा दुनिया में हो चुका, ये दुनिया के नाम के लिए मरा था। फरिश्तों इसको पकड़ो और उल्टा करके जहन्नम में फेंक दो। मौलवी साहब आप तशरीफ ले आओ, क्या करके आए? अल्लाह क्या करके आया? इतनी तबलीग, इतनी तकरीरें, टाइम ही नहीं वेला होता। जब डायरी देखो आज यहाँ, कल वहाँ, परसों वहाँ, तकरीरें कर करके गले बैठ गए। मेरी इतनी केस्टें, मेरी इतनी सीडियाँ, मेरा इतने प्रोग्राम। जवाब मिलेगा ठीक है, ये काम तो करके आया, कज़ब, झूठ बोलता है। तेरे दिल में क्या था? मेरा नाम बुलंद हो जाए, इश्तिहारों में मेरा नाम बड़ा। इश्तिहार हो ना, 8-10 मौलवी आए हुए, किसी मौलवी साहब का नाम छोटा सा लिखा हो ना, कहना क्यों मेरा नाम छोटा क्यों लिखा है? मैं कोई काटा किसे तो? दुम छल्ले लगते हैं। शेरे पंजाब, खतीब आज़म, खतीब इब्ने खतीब, बुलबुल गुलिस्तान, फुला फुला फुला। और अगर 4 लकब लिखना भूल जाओ, मौलवी साहब तकरीर करने नहीं आते। नाम छोटा दे दो, मौलवी साहब नाराज हो जाते हैं। तूने ये सारा कुछ किया, लेकिन क्यों? तेरे दिल में रियाकारी थी, लोगों में चर्चा हो, लोगों में तस्करे हो, तेरे नाम के साथ अल्लामा लग जाए, तेरे नाम के साथ खतीब लग जाए, तेरे हर जगह पे तेरी केस्टें, सीढ़ियां, चर्चे, तस्करे आम हो जाए। फकद कीला, जिसलिए तकरीरें करके आया है, लोगों ने तुझे अल्लामा कह दिया था, इज़हबू बिही इलन नार, इसको भी उठाओ और जहन्नम के हवाले कर दो। ये जिस जगह पे मैं खड़ा हूं, ये मकाम बड़ा खतरनाक है। अगर खालिस अल्लाह की रज़ा हो, अगर खालिस अल्लाह की रज़ा हो दावत, तबलीग, तौहीद पहुंचाने में, तो ये मकाम इंसान को जन्नत के अंदर आला मकाम दिलवा देता है। और अगर यहाँ पर खड़े होकर लोगों के माथों पर पड़ने वाले बल को देखकर बात की जाए कि आज दाढ़ी के खिलाफ बात नहीं करनी, अक्सर साथियों की दाढ़ी नहीं है, अगर दाढ़ी के बारे में कुछ का अगली दफा ये आएंगे भी नहीं और चंदा देकर जाएंगे भी नहीं, तो फिर अल्लाह की रज़ा ना रही। टीवी के बारे में कुछ नहीं कहना, क्योंकि जिस साहब ने तकरीर के लिए बुलाया है और टिकट दिया है ना, उसके अपने घर में केबल लगी हुई है। पर्दे के बारे में भी कुछ नहीं कहना, क्योंकि मस्जिद के जो सिक्योरिटी साहब हैं, उनकी बेगम हमेशा शॉपिंग करने बेपर्दा खुद ही जाती है। अगर यहाँ पर इस स्टेज पे खड़े होकर मौलवी ने लोगों के माथे पर पड़े हुए बल को देखा, या उनकी जेब के अंदर पड़े हुए रियालों को देखा, या लोगों में चर्चे के लिए देखा, तो फिर याद कर लीजिए, आवाज पड़ेगी, तूने लोगों में चर्चा चाहा था, वो तेरे इश्तिहार छप चुके थे, इज़हबू बिही इलन नार। अल्लाह हम सबको इखलास की दौलत से माला माल कर। सखी को बुलाया जाएगा, मालदार सामी क्या करके आया? तो जी इतना माल बांटा आपके रास्ते में, अल्लाह इतना माल बांटा, जो मांगने आता था खाली नहीं भेजता था। कहीं मस्जिद बनाई, कहीं मदरसा बनवाया, कहीं अस्पताल बनवाया, कहीं मस्जिदों में पंखों की ज़रूरत होती तो पंखे लगवा देता, और पंखों के परों पे लिखवा देता बराए इसाले सवाब हाजी अल्लाह देता। कहा हाँ ठीक है, तू माल बांट कर आया, लेकिन क्यों? युक़ालु लक सखी, तेरी सखावत का चर्चा हो जाए। फ़क़द क़ीला, लोगों में चर्चे हो गए थे, इसका दर हमेशा खुला रहता है, जो यहाँ से जाता है खाली नहीं आता। इज़हबू बिही इलन नार, इसको भी उठाओ और जहन्नम के हवाले कर दो। इबादत के अंदर खालिस अल्लाह की रज़ा, नमाज अल्लाह के लिए, रोजा अल्लाह के लिए, जिहाद अल्लाह के लिए, दावत अल्लाह के लिए, तबलीग अल्लाह के लिए, जिक्र अल्लाह के लिए। ये नहीं 100 दानों की तस्बीह पकड़ी हुई हाथ के अंदर और जा रहे हैं टका टक टका टक टका टक, दाने पे दाना गिर रहे हैं। साथ वाले से बातें कर रहे हैं, क्या हाल है आपका? दाना गिर रहा है। तबीयत ठीक है? बच्चे कैसे हैं? ये तस्बीह हाथ में क्यों है? ये तस्बीह अल्लाह के जिक्र वाली तस्बीह नहीं है, ये बेनज़ीर भुट्टो वाली तस्बीह है।
وہ بھی تسبیح کرتی ہے نا الیکشن کے دنوں میں، کرسی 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 کرسی، یہ وہ والی تسبیح ہے۔ یہ تسبیح، یہ ذکر، یہ اذکار، یہ لوگوں کو دیکھ کر لوگوں کو راضی کرنے کے لیے، اپنا مقام لوگوں میں بلند کرنے کے لیے اگر عبادت بھی کی جائے، ریاکاری کی عبادت اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، فرمایا دو چیزیں انسان کے ایمان کا بڑا بیڑا غرق کرتی ہیں۔ اتنا نقصان دو بھوکے بھیڑیے جانوروں کے، بکریوں کے ریوڑ کو نہیں پہنچا سکتے جتنا دو چیزیں انسان کے ایمان کو پہنچاتی ہیں۔ کیا؟ حب مال، حب جاہ، مال کی محبت، پیسے کی محبت، فنڈ کی محبت اور چودراہٹ کی محبت۔ اللہ رحم کرے تو کرے، وگرنہ مولویوں کی اکثریت میں یہ دونوں بیماری ہوتی ہیں۔ پیسہ کیسے آئے، مال کیسے آئے؟ توحید کی بات نہ کرو، توحید کی دعوت دو گے تو یہاں سے بریلوی اٹھ کر چلے جائیں گے، اور جو ماہانہ چندہ ملتا تھا وہ بھی ہمارا بند ہو جائے گا۔ یہاں پر کسی کا رد نہ کرو، کسی کو کچھ نہ کہو، بس میٹھی میٹھی تقریریں، قصے یوسف سنا دو، زلیخا کی باتیں سنا دو، دائی حلیمہ کی ڈاچی دوڑا دو، اور بس سب کو راضی رکھو۔ سب راضی رہیں گے تو مٹیریل ملتا رہے گا، اور جو ناراض ہو جائے گا وہ بھاگ جائے گا۔ فرمایا دو چیزیں آدمی کے ایمان کا وہ بیڑا غرق کرتی ہیں کہ دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ایک پیسے کی محبت، مال کی محبت، اور ایک چودراہٹ کی محبت۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے، اللہ شرک کی ہر قسم کا علم عطا فرما دے اور شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہم آرنا حق حقا وارزقنا اتباعہ وآرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ۔ اللہ حق کو حق جان کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔ ایک شخص کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کئی بار فرماتا ہے اے نبی کیا تو نے دیکھا؟ تو کیا اس واقعے کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے؟ یعنی آپ جب اللہ کہتا ہے علم ترا، اے نبی کیا تو نے دیکھا، تو نبی تو پھر شروع سے ہوئے نا، شروع سے موجود ہیں۔ آئیے ذرا قرآن حکیم کی دو آیتوں پر غور کرتے ہیں۔ یہ دلیل لینے والے کہاں سے لیتے ہیں؟ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ واقعہ تو نبی کی پیدائش سے پہلے ہوا تھا، اور اللہ نبی سے کہہ رہا ہے کیا تو نے نہیں دیکھا؟ تو نبی وہاں پر حاضر ناظر تھے تو اللہ نے کہا نا، یہی سوال ہے۔ تو یہ سوال کرنے والے بھائی پھر میلاد کیوں مناتے ہو؟ سوچو، اگر یہی